बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं। जनाब, अगर मैं आपसे कहूं कि बरतानिया की एक मशहूर यूनिवर्सिटी के लंदन के कैंपस ने पिछले दिनों रातों रात कुछ स्टूडेंट्स को डिपोर्ट करा दिया है, तो ऑब्वियसली आपका जवाब होगा कि यार ऐसा हो नहीं सकता, ये तो होम ऑफिस का काम है, यूनिवर्सिटीज का इससे क्या अमल दखल है। एग्जैक्टली मेरा जवाब उस पाकिस्तानी स्टूडेंट को था जिसने मुझे ये खबर दी है। पिछले दिनों उसी यूनिवर्सिटी के एक पाकिस्तानी तालिब इल्म से जब मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि जनाब आप ये बरतानिया की इमिग्रेशन कवानीन के हवाले से रोजाना की बुनियाद पर या हर दूसरे तीसरे दिन जो वीडियो बना रहे होते हैं, सूरत हाल इससे ज्यादा संगीन है और सारा नजला इस वक्त स्टूडेंट्स पर गिरता हुआ नजर आ रहा है। मैंने उससे पूछा कैसे, तो उन्होंने कहा कि जनाब अगर मैं आपसे ये कहूं कि मेरी यूनिवर्सिटी के एक कैंपस ने, लंदन के कैंपस ने कुछ स्टूडेंट्स को, जिसमें पाकिस्तानी स्टूडेंट्स भी शामिल हैं, पिछले दिनों डिपोर्ट करा है, तो क्या आप इस बात पर यकीन करेंगे? मैंने कहा नहीं यार, ये तो होम ऑफिस का काम है, इसका यूनिवर्सिटी से कोई ताल्लुक नहीं होता। तो उन्होंने कहा नहीं जनाब ऐसा हुआ है। फिर उसने जो वाकया मुझे बयान किया है, अब आप ये सुनिए। अगर आप स्टूडेंट वीजे पर बरतानिया की सरजमीन पर मौजूद हैं और आपका ताल्लुक पाकिस्तान से या किसी और मुल्क से है, क्योंकि अल्लाह ना करे ये वाकया आपके साथ भी हो सकता है। उसने बताया कि जनाब मैं लंदन के कैंपस में पढ़ रहा होता हूं और यहां पर जब सीजन शुरू हुआ, जब हमारा कोर्स शुरू हुआ, तो कुछ स्टूडेंट्स आए, कोई 25 से 30 के करीब स्टूडेंट्स थे जिन्होंने अपने आप को एनरोल कराया। उसके बाद स्टूडेंट्स को आपको पता है कि पार्ट टाइम काम करने की इजाजत होती है। कुछ स्टूडेंट्स ने पार्ट टाइम काम करना भी शुरू कर दिया। अब जब उन्होंने पार्ट टाइम काम करना शुरू किया, तो कहते हैं ना कि मुंह को खून लग जाना, उनको पाउंड्स में तनख्वाह मिलने लग गई तो उनको मजा आने लग गया। अच्छा, वहां पे जो भी स्टूडेंट्स को नौकरी देता है वो ज्यादातर या तो पाकिस्तानी होते हैं या मतलब यहीं से गए हुए, पाकिस्तान से गए हुए लोग होते हैं जिन्होंने वहां पे अपना बिजनेस वगैरह सेटल कर लिया होता है। वो तो बैठे होते हैं आपका इस्तेहसाल करने के लिए। उनको तो मजा आ रहा होता है कि यार स्टूडेंट आए या कोई ऐसा बंदा आए जिसको हम कैश पे काम करवा लें, ताकि हमें कम उजरत में एक अच्छा मजदूर भी मिल जाएगा और स्टूडेंट्स भी खुश होते हैं कि यार उनको ज्यादा काम करके पैसा कमाने का मौका मिल जाएगा। अब वहां पर जो स्टूडेंट्स पार्ट टाइम कर रहे थे, उन्होंने उस पार्ट टाइम को फुल टाइम में कन्वर्ट कर दिया और यूनिवर्सिटीज उन्होंने जाना ही छोड़ दिया। और 4-5 स्टूडेंट्स जो जा रहे थे उनकी जिम्मेदारी लगा दी कि आप हमारी अटेंडेंस वहां पर लगा दिया करें। अच्छा, ये फेक अटेंडेंस का सिलसिला कुछ महीने तक चलता रहा, 1 महीना गुजरा, 2 महीना, 3, लेकिन ये ज्यादा अरसे चल नहीं सकता था। अब उनके जो कोर्स के कोऑर्डिनेटर हैं उनको इस बात का इल्म हो गया। उन्होंने सीसीटीवी वीडियो निकलवा दी। पता चला कि जनाब अटेंडेंस तो लग रही है 25 से 28 स्टूडेंट्स की, आ रहे हैं जनाब 5 से 8 स्टूडेंट्स। उन्होंने जब सीसीटीवी देखी, उन्होंने कहा कि जनाब ये स्टूडेंट्स तो आ ही नहीं रहे। उन्होंने किसी को इतला नहीं दी। उन्होंने यूनिवर्सिटी को बाकायदा तौर पर खत लिखा और यूनिवर्सिटी ने ईमेल की होम ऑफिस को, उन तमाम स्टूडेंट्स के नाम बताए जो कि पिछले 3-4 महीने से बाकायदा तौर पर आ ही नहीं रहे थे यूनिवर्सिटी और वो फेक अटेंडेंस के थ्रू अपनी अटेंडेंस पूरी कर रहे थे। तो उन्होंने किसी भी स्टूडेंट को ईमेल करने के बजाय पूरी की पूरी उनकी जो इंफॉर्मेशन थी वो होम ऑफिस को दे दी। होम ऑफिस ने क्या किया, उन्होंने बाकायदा तौर पर उन स्टूडेंट्स को बताया कि आप यहां पर पढ़ने के लिए आए थे, क्योंकि जब आप वीजा अप्लाई करते हो स्टूडेंट का, ऑफिसर आपसे पूछता है कि आप अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद क्या करेंगे। सब बच्चे ये बात कहते हैं कि हम वापस आ जाएंगे और अपने मुल्क की खिदमत करेंगे। वीजा ऑफिसर को भी पता होता है और स्टूडेंट को भी पता होता है कि जनाब ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। और जो भी स्टूडेंट वीजा लेके बरतानिया जाता है ना, उसकी 2 सोचें होती हैं। पहली सोच ये होती है, जो मैं जिसको बड़ा सपोर्ट करता हूं, पहली सोच ये होती है कि जनाब हम बरतानिया की यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करेंगे, अच्छी डिग्री लेंगे। अच्छी डिग्री लेने के बाद या तो बरतानिया में हमें जॉब मिल जाएगी, कोई भी कंपनी में ऑफर कर देगी जॉब की और हम वहां पर वर्क वीजे में कन्वर्ट हो जाएंगे, या दुनिया के किसी भी कोने में जाके अच्छी जॉब के साथ जिंदगी गुजारना शुरू कर देंगे। ये सोच होनी चाहिए। लेकिन दूसरी सोच क्या होती है? दूसरी सोच होती है कि यार किसी तरीके से सेमेस्टर की फीस भर दी जाए। अब जब सेमेस्टर की फीस वो भर देते हैं, उसके बाद फिर क्या काम होता है? फिर वो पार्ट टाइम जॉब ढूंढते हैं, अंडर टेबल जॉब ढूंढते हैं, कैश पर जॉब ढूंढते हैं और उन्हीं के खिलाफ कार्रवाइयां हो रही हैं। और फिर वो कहते हैं कि जनाब जितना पैसा कमा सकते हैं कमाएंगे। और उसके बाद आखिर में आके 3 ऑप्शंस बच जाते हैं उनके पास, या तो किसी बरतानवी सिटीजन से शादी कर लेते हैं, किसी दूसरे मुल्क चले जाते हैं, या फिर सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल कर देते हैं। पिछले साल, मतलब आप इसी साल कह सकते हैं, जून के 2025 तक तकरीबन 16 से 18 हजार स्टूडेंट्स ने सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल की थी, जिसमें एक बड़ी तादाद पाकिस्तानियों की। लेकिन खैर, फिर होता ही है कि जनाब उनको कह दिया जाता है कि अब जो वो यूनिवर्सिटी है ना, पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी, वो आपको एज अ स्टूडेंट मजीद नहीं रखना चाहती। तो आपका ये वीजा खत्म होता है और आपको डिपोर्टेशन आप पर लग जाती है। तो आप खुद चले जाएं या फिर हम आपको पकड़ के डिपोर्ट करेंगे। और फिर उसके बाद उन्होंने कुछ स्टूडेंट्स को वहां से डिपोर्ट भी कर दिया, वहां से उनको बर्खास्त कर दी, जिसमें पाकिस्तानी स्टूडेंट्स भी शामिल हैं। खुदारा, अब उसने कहा कि जनाब ये फर्स्ट टाइम हुआ है, आज से पहले कभी नहीं होता था। मतलब बरतानिया के अंदर बहुत सारी चीजें इमिग्रेशन के मामले के अंदर ऐसी नहीं हो रही हैं जो कि आज से पहले कभी नहीं हुई।
اب آپ کو کیونکہ آبویسلی جب یہ نئی حکومت آئی تھی لیبر حکومت تو ان کا موٹیو یہی تھا, انہوں نے کہا تھا کہ جناب جب ہماری حکومت جائے گی, ہمارا جو ٹینیور کمپلیٹ ہوگا, تب ہم ملک میں آنے والوں کی تعداد بہت حد تک محدود کر دیں گے, بہت حد تک محدود کر دیں گے. اور آپ کو پتا ہے اسٹوڈنٹ ویزا برطانیہ کا ایک ایسا ویزا ہے جو پوری دنیا کے اندر, مطلب انگلینڈ کا یہ سیکنڈ نمبر پر آتا ہے ویزا جو کہ سب سے زیادہ دیا جاتا ہے اسٹوڈنٹس کو, اور وہ اسی لیے کیونکہ وہ پڑھنے کے لیے ہیں. لیکن بیشتر اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہاں پر جاتے ہیں پڑھائی کرنے کے بجائے دیگر کاموں میں لگ جاتے ہیں, اور اس وقت سب سے زیادہ نزلہ اسٹوڈنٹس پہ گرتا ہوا نظر آ رہا ہے. اسٹوڈنٹس سیاسی پناہ کی درخواست داخل کرنے والوں کو, آپ نے یاد ہوگا جب میں نے ویڈیو بنائی تھی اکثر لوگوں نے کہا تھا نہیں جناب ایسا تو کچھ نہیں ہو رہا, ایسا تو کچھ نہیں ہو رہا. آپ کو پتا ہے لندن کے اندر 1.5 لاکھ لوگوں کا مجمع نکلا تھا امیگریشن کے, جو امیگرینٹس ہیں ان کے خلاف احتجاج کیا. لندن کی تاریخ میں اتنا بڑا غالباً کوئی احتجاج نہیں ہوا. پھر دوسرا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ خدارا یہ فوڈ ڈیلیوری کا کام مت کیجیے گا. کوئی بھی غیر قانونی کام کیوں کرنا ہے یار, آپ لوگوں نے کیوں کرنا ہے؟ آپ جس مقصد کے لیے ہیں پڑھیں, پارٹ ٹائم بھی کام کریں, اچھی ڈگری لیں, آگے بڑھ جائیں. اسٹوڈنٹ ویزا بے تحاشا ایسے ویڈیوز میرے پاس آتی ہیں, آپ یقین کیجئے ایسی بے تحاشا ویڈیوز آتی ہیں جس میں اسٹوڈنٹس کو انگلش بولنی بھی نہیں آتی اور وہ باقاعدہ طور پر اسٹوڈنٹ کا ویزا لے کر آیا ہوتا ہے اور انرول کرایا ہوا ہوتا ہے اپنے آپ کو ایک یونیورسٹی کے اندر. تو اب نا انہوں نے چیزوں کو کافی زیادہ سخت کر دیا, اور میرے لیے نئی چیز تھی کہ یار یونیورسٹی نے کس طریقے سے ڈپورٹ کرا دی. انہوں نے باقاعدہ ان اسٹوڈنٹس کی انفارمیشن دی اور انہوں نے پھر بول دیا بھائی آپ تو آ ہی نہیں رہے 3-4 مہینے سے, آپ کی اٹینڈنس کس طریقے سے لگ رہی ہے, کون لگا رہا ہے, کیوں لگا رہا ہے, کس لیے لگا رہا ہے, اور آپ کام کیا کر رہے ہیں. آبویسلی پھر آپ نے اپنی ویزا کی وائلیشن کی, اور جب ویزا کی وائلیشن کی تو پھر آپ کے پاس بچتا کیا ہے پیچھے. تو خدارا اگر آپ برطانیہ کی سرزمین پر اسٹوڈنٹ ویزے پر موجود ہیں, میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا دس از ناٹ دا رائٹ ٹائم کہ آپ لوگ جو ہے نا وہ فضول قسم کے کاموں میں دھیان دیں. سوچیے اگر آپ ڈپورٹ ہو گئے, اللہ نہ کرے, تو نہ آپ یہاں کے رہے نہ آپ وہاں کے رہے. پھر جن ماں باپ نے بڑی محنت کے ساتھ آپ کو سہانے سپنے سجائے تھے اپنی آنکھوں میں کہ آپ جائیں گے, پڑھیں گے, دوسرے ملک میں جائیں گے, وہاں پر جا کے آپ اچھی تعلیم حاصل کریں گے, یار یہ ساری جابز جو بھی آپ کر رہے ہوتے ہو نا, یہ ٹائم اگر آپ نے گزار لیا آگے آپ سوچو گے یار میں نے خامخواہ میں اتنا ٹائم اپنا برباد کیا ان چیزوں میں, دوسری جابز کرتا رہا, ادھر کرتا رہا, ادھر کرتا رہا. اور برطانیہ کے اندر جو کمپنیز ہوتی ہیں ان کو بہت اچھے سے پتا ہوتا ہے کہ کون سا برائٹ اسٹوڈنٹ ہے, وہ خود ان کے لیے ویزا پروسیس شروع کرواتے ہیں. تو یار اپنے آپ کو 70% میں رکھنے کے بجائے 30% میں رکھیں نا, پہلی کیٹیگری کے اندر رکھیں جو کہ تعلیم حاصل کریں, اچھی تعلیم حاصل کریں اور آگے بڑھ جائیں. نہ کہ آپ صرف ایک یونیورسٹی کے اندر ایڈمیشن لیں اور آپ یونیورسٹی جائیں نہیں اور اوٹ پٹانگ کی کام کرتے رہیں. یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے. باقی آپ زیادہ اپنے اچھے اور برے کے لیے آبویسلی آپ خود زیادہ سمجھدار ہوں گے, لیکن اس وقت جو برطانیہ کی حکومت ہے وہ ان کا موٹیو بڑا کلیئر ہے, بہت وہ واضح ہے کہ بھائی ہم نے آنے والوں کو محدود کرنا ہے. آپ سوچئے کیئر ورکر ویزا بڑا بہترین ویزا تھا یار, آنیسٹلی بہت بہترین ویزا تھا, لیکن ان کے لیے جو اس کی کیٹیگری کے اندر آتے ہیں تو طب کے شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں برطانیہ. یہاں پر آپ دیکھیے کہ بہت ساری ایسی جگہیں ہیں جہاں پر بہت جو نا بیمار لوگ ہوتے ہیں, اولڈ ایج ہومز بنے ہوئے ہیں, وہاں پر ان کی دیکھ بھال کرنا, ان کو میڈیسنز دینا, ان کی خیال کرنا, یہ بڑی بہترین قسم کی جاب تصور کی جاتی تھی. اور کیئر ورکر ویزا بہت ایزیلی مل جاتا تھا, نہ صرف آپ کو, فیملی کو, بیوی بچوں کو مل جاتا تھا. پاکستان کے اندر یہ ریوڑیوں کی طرح بانٹ رہے ہیں, یہ ریوڑیوں کی بڑا, اور لاکھوں نہیں کروڑوں روپے لے رہے ہیں ایپلیکنٹ سے ان کے بچوں کو بھیجنے کے لیے. 5 سال کا 3 سال کا یہ ویزا ہوتا تھا جو کہ ایکسٹینڈیبل بھی تھا, ایکسٹینڈ ہو جایا کرتا تھا. لیکن اب یہ ساری چیزیں ختم کر دی گئی ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس کا استحصال کیا گیا ہے. کسی چیز کا استحصال نہیں کرا جاتا ہے, کسی چیز کا استعمال کیا جاتا ہے. تو آئی ریئلی وش کہ آپ لوگ جو ہے نا میری ایک ویڈیو سے اگر کسی ایک کے لیے بھی فائدہ ہو جائے تو یہ میرے لیے بڑا, مطلب میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے میرا ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو جائے گا. اور بے تحاشا لوگ ہیں برطانیہ کے اندر جو رابطے میں رہتے ہیں, بات کرتے ہیں, بتاتے ہیں, چیزوں کو ڈسکس کرتے ہیں, وہاں کی صورتحال کو بتا رہے ہوتے ہیں. اور وہاں کی صورتحال آنیسٹلی جتنا میں بیان کر رہا ہوتا ہوں اس سے زیادہ خطرناک ہے, خوفناک ہے. کسی کے ساتھ نہیں ہے, اللہ کا شکر ہے نہیں ہے, لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ آن گراؤنڈ یہ ریئلٹیز نہیں ہے. آن گراؤنڈ یہ ریئلٹیز ہیں. خیر آپ کی اس بارے میں کیا رائے, میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. ایک درخواست ہے کہ اگر آپ نے میرا یہ چینل سلمان مرزا اسٹوڈیو سبسکرائب نہیں کیا, نیا چینل بنا ہے, آپ کے پیار کی, آپ کی محبت کی ضرورت ہے,
ضرور کیجیے گا سبسکرائب. خیال رکھیے گا اپنا, کامنٹ ضرور کر دیجیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.